अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करता हूं कि आप लोग ठीक ठाक होंगे। आपके पास हमारे एक मेहमान आए थे, हुसैन भाई, जिनको आपने बहुत प्यार दिया है और हमें आपके ऊपर से पूरी सेटिस्फेक्शन हुई थी। और अभी हम आपके लिए एक नया गेस्ट लेके आए हैं और उनका नाम है एयान। और वो हमारे पास अभी तक मौजूद है। अभी मैं उनको वेलकम करूँगा कि वो आएँ और आपको आपकी रहनुमाई। इधर हो आइए जाना। एयान भाई, आइए। अस्सलाम वालेकुम, क्या कैसे हाल हैं है भैया, आप। कैसे हैं? ठीक है। आइए और अस्सलाम इनकी वालेकुम गाइस, रहनुमाई क्या हाल है, कीजिए। कैसे हैं? ठीक है। हमने बहुत से बंदों को देखा है जो अपने शक्ल, अपनी सूरत, अपने होलिये या अपनी ज़ात के बारे में या अपने माल के बारे में कहते हैं कि हमारे पास कोई भी चीज़ नहीं। अल्लाह पाक कुरान मजीद में फ़रमाते हैं कि या अय्युहन्नासु लिल फ़ुक़रा, कि इंसान तुम मेरे दर के फ़कीर हो तो तुम अल्लाह से क्यों नहीं मांगते। वो रब्बुल इज़्ज़त जो जिसने हमें आँख दिया, आँख के गहराई में अगर आप जाएं तो आपका जो पूरा यूनिवर्स है, मैं कहता हूँ आप खो जाएंगे इसके अंदर। आप अगर अपने कान को देखें, आपका कान इतने दूर तक का सुन सकता है, ठीक है। आप अपने हाथों को देखें जिससे आप इतने भारी भारी पत्थर, अपने हाथ से भारी पत्थर आप उठा सकते हैं, अपने पैरों से आप अपने ज़्यादातर वज़न को उठा लेते हैं, आप अपने मुंह से बोल सकते हैं, फिर भी आप कहते हैं कि अल्लाह ने मुझे कुछ भी नहीं दिया। ये कहाँ की इंसाफ़ी है। जब अल्लाह पाक रोज़े महशर में आपसे सवाल करेंगे तो आप क्या कहेंगे? हाँ भाई, आप बताएं। अगर अल्लाह पाक ने हमसे पूछ लिया कि मेरे बंदे, मैंने तुझे आँख दी थी, तुमने कहाँ पे इस्तेमाल किया, तो हम जी, क्या कहेंगे? लाजवाब होंगे हम। जैसा कि आप लोगों ने देखा कि एयान भाई ने हमारी काफ़ी ज़्यादा अच्छी रहनुमाई की है, जिसकी वजह से इंशाल्लाह हमें अपने आने वाले वक्त में, हमारे फ्यूचर में काफ़ी ज़्यादा रहनुमाई मिलेगी। और अब हम आपको दूसरे पार्ट की तरफ लेके जा रहे हैं, जिसके बारे में अभी मैं आपके साथ डिस्कस करता हूँ। उससे पहले हमें एयान भाई के पास जाना पड़ेगा। एयान भाई, वालेकुम अस्सलाम। ये हम सलाम करना वाजिब है, हाँ हमें हर बंदे से सलाम करना चाहिए। सलाम का मतलब होता है अस्सलामु अलैकुम, का मतलब है सलामती हो आप पर। अस्सयाम का मतलब है कि बर्बाद हुआ। हमें सलाम भी हमारे नबी के तरीक़ों से करना चाहिए। बाकी आप क्या फरमा रहे मैं अब फरमाने लगा हूँ। मैं आपसे ये जानना चाहता हूँ कि जो लोग गरूर में हैं आजकल के, मेरे पास हुस्न है, मेरे पास पैसा है, मेरे पास हर एक चीज़ है और मैं हर किसी के ऊपर पैसों की बदौलत हर किसी के ऊपर काबू पा सकता हूँ और इसके ऊपर मेरे ऊपर इतनी ताकत है मेरे पास कि मैं चाहूँ तो कुछ भी कर सकता हूँ, और गरूर बहुत ज़्यादा आ जाता है लोगों के अंदर। इधर इधर इन्होंने कोठी बना ली है, इधर इन्होंने कोठी बना ली और इनके पास फार्चूनर है। और उसके बाद ये जा रहे हैं रोड के ऊपर, और काफ़ी ज़्यादा आप लोगों ने देखा होगा कि रोड के ऊपर गरीब आवाम सोई होती है, जिनके पास रहने को घर नहीं है, वो सोई होती है। और ये क्या करते हैं, ये चिल बनने के लिए, कूल मतलब ऐसे करते हैं कि हम बड़े कूल हैं, हम बहुत ज़्यादा स्पीड से चलाएंगे। और काफ़ी मतलब ऐसे होता है कि किसी गरीब का बच्चा नीचे आ जाता है और ना वो इनके ऊपर केस कर सकते हैं कोई, और ना उनको कोई कानूनी रहनुमाई मिलती है, जिसकी वजह से इनका काफ़ी ज़्यादा नुकसान हो जाता है। और अभी हमें इनसे पूछेंगे कि क्या क्या कहना चाहेंगे कि आप उनकी रहनुमाई हो सके और उनके फ्यूचर में उनका फ़ायदा हो सके और आखिरत उनकी बच सके। भाई ने अभी हुस्न के बारे में कहा, तो मैं यही कहूँगा कि हुस्न एक छोटी सी चीज़ अल्लाह ने आपको अता की है जो जवानी में रहेगी। इसके बाद ये हुस्न ख़त्म हो जाएगा। जब आप बुढ़ापे में जाएंगे तो छालियाँ बन जाएंगी चेहरों पे, आपके लिए चलना मुश्किल हो जाएगा। बाकी भाई ने दौलत की बात की, तो दौलत आने जाने की बात है। दौलत आज आपके पास है, कल नहीं होगी। अल्लाह ने फरमाया है कि दौलत मैं दे के भी आज़माता हूँ, ले के भी आज़माता हूँ। तो इसलिए कभी दौलत पे अकड़ना नहीं चाहिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कौल है कि जिस शख्स के अंदर ज़र्रा बराबर भी गुरूर हुआ, वो रोज़े महशर जन्नत में दाखिल नहीं होगा। इसलिए आप अपने अंदर का गुरूर ख़त्म करें और आम इंसान की तरह रहें। बाकी भाई ने यहाँ पे इंसाफ की बात की, तो अल्लाह, ज़्यादातर लोग यही पूछते हैं कि इंसाफ के मुतल्लिक अल्लाह पाक कहाँ पे है। तो अल्लाह ने अपनी जो रस्सी है ना, ये ज़ालिमों के लिए अभी थोड़ी ढीली की हुई है। आप इसराइल को देख लें, आप अमेरिका को देख लें, कहीं पे भी अगर आप देख लें, अल्लाह ने अपनी रस्सी को ढीली की हुई है। जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपनी ये रस्सी खींचेगा इनसे और ये अपने मुंह के बल आके नीचे ज़मीनों पे गिरेंगे, तब ये कहेंगे कि या अल्लाह, हमें मालूम नहीं था, हमें इल्म नहीं था। उस अगर इंसाफ की बात की जाए तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त एक दिन इन सब की जो रस्सी है वो अपनी तरफ को खींचेंगे और ये सब अपने मुंह के बल गिरेंगे। उस टाइम ये कहेंगे या अल्लाह, हमें मालूम नहीं था, हमें इल्म नहीं था। अगर आप फ़िरौन की मिसाल ले लें, तो जब उसने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का मौज़ा देखा, उसके बाद
بھی اس نے اپنے جو غرور، اپنے تکبر کا جو اس کا پوری امپائر اس نے کھڑی کی تھی، اس کو اتنا نشہ تھا کہ اس نے کہا یہ تو ایک جادو ہے، لیکن وہ جادو نہیں تھا۔ جب اس نے اتنے سارے ساحروں کو، اتنے سارے جادوگروں کو حضرت موسیٰ علیہ السلام سے مقابلہ کرنے کے لیے بلایا اور کہا کہ ان سے مقابلہ کریں، اور جب ان سب نے دیکھا کہ ہمارا مقابلہ ایک ہی شخص سے ہے تو انہوں نے اس کی طرح کا حلیہ بنا لیا، اور جب انہوں نے اپنی تیاری مکمل کی اور جب میدانوں میں آئے اور اپنی رسیاں پھینکی، اپنے جو ان کے پاس جو ساز و سامان تھا وہ پھینکا اور اس سے سانپ کو بنایا، تو اللہ رب العزت نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے فرمایا کہ اپنا عصا مبارک زمین پہ پھینکے، اور جب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ کی بات پر عمل کیا اور اپنا عصا زمین پر پھینکا تو اللہ رب العزت نے اسے ایک اژدہا بنا دیا۔ وہ اژدہا اتنا بڑا تھا کہ اس نے جب منہ کھولا تو سارے کے سارے سانپ، جب اللہ پاک نے اس کو اژدہا بنا دیا اور اس اژدہا نے منہ کھولا اور تو سب کے سب سانپوں کو نگل گیا، اور جب اللہ کے حکم سے وہ دوبارہ عصا بنا تو سب ساحروں یا سب جادوگروں نے دیکھا کہ اس عصے کا تو نہ پیٹ تھا نہ ہی تو اس نے کوئی ڈکار لی۔ انہوں نے اس ٹائم یہ محسوس کیا کہ یہ جادو نہیں ہو سکتا، انہوں نے سجدے میں گر گئے اور اللہ پاک نے ان کو معاف کر دیا۔ تو جب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا کہ یا اللہ، آپ نے ان سب کو، یہ سب میرے مقابلے میں آئے تھے، آپ نے ان کو معاف کیوں کیا؟ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ اے موسیٰ، یہ سب تمہارا بھیس بنا کے آئے ہیں، اس وجہ سے میرے پاک نے فرمایا کہ میری ذات کو غیرت آ گئی اور میں نے ان سب کو معاف کر دیا۔ اور جب حضرت موسیٰ کا پانی سے نکلنے کا موضع پیش آیا اور جب فرعون بیچ لشکر کے ساتھ آیا اور جب پانی آیا تو فرعون نے بھی کہا تھا کہ میں کلمہ پڑھنے کو تیار ہوں، تب حضرت جبرائیل نے اس کے منہ میں ساری ریت بھر دی کہ یہ کلمہ نہ پڑھ سکے۔ ہمیں بھی اس بات سے سیکھنا چاہیے کہ کوئی بھی اونچ نیچ نہیں ہوتا، اور اب میرا غریبوں سے مطالعہ ہے کہ آپ غریب نہیں ہو سکتے۔ حضرت عبد الرحمن بن عوف کے بارے میں آتا ہے کہ ان کا ایک اونٹ تجارت کا جو عرب میں داخل ہوتا، دوسرا اونٹ مصر میں ہوتا تھا۔ ہم بھی اسی نبی کے ماننے والے ہیں، ہم بھی اسی اللہ کے ماننے والے ہیں، ہم کیوں کامیاب نہیں ہو رہے؟ کیونکہ ہم نے اللہ کی رسی کو چھوڑ دیا ہے، ہمیں اس کو مضبوطی سے تھامے رکھنا ہے۔ باقی اگر کوئی انسان غریب ہے تو وہ اپنی وجہ سے ہے، وہ محنت نہیں کرتا، ہمیں چاہیے کہ ہم محنت کریں۔ اللہ پاک قرآن میں فرماتے ہیں فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا إِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا، کہ جو بھی مشکل ہے اس کے بعد آسانی ہے، جو بھی مشکل ہے اس کے بعد آسانی ہے، تو ہمیں محنت کرنی چاہیے۔ باقی اب میں عبد الرحیم بھائی کو بلانا چاہوں گا کہ وہ آ کے اس سیریز کا ختم کریں۔ اور ہمارا یہ آج کا ویڈیو ختم ہوتا ہے۔ انشاءاللہ آپ کو اس سے بہت زیادہ رہنمائی ملے گی، اور ہمارے لالا اتنے زیادہ ذہین بندے ہیں، یہ ایسے جیسے علم کا مینار ہے، قسم سے ان کے پاس بیٹھو تو دل کو نا جیسے ہمارے بہت زیادہ دل کو سکون آ جاتا ہے، کہ جیسے ان کی وجہ سے دل کو ایسے جیسے ٹھنڈک میں مل کر بہت ہی خوشی ہوئی ہے۔ اور انشاءاللہ آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی، اور دوبارہ سے آپ کو ہم اپنے بلاگ میں بلائیں گے، اور انشاءاللہ آپ کو انوائٹ کریں گے تو آپ ضرور آنا، اوکے؟ اور اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک کریں، سبسکرائب کریں، فالو کریں، اور اینڈ پہ بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیجیے گا۔ ابھی ہم آپ کو اپنا کیمرہ دیں گے جو کافی زیادہ مچھروں کے اندر ہمارا اور کافی زیادہ محنت کا کام ہے، ابھی میں آپ کو اس کے ساتھ ملواتا ہوں۔ آئیے، یہ ہمارے کیمرہ مین ہیں، کافی زیادہ انوسینٹ بچے ہیں، اور انہوں نے ہمارا کیمرہ ابھی پکڑا تھا اور شوٹ کیا ہمارا ولاگ، اور میں کہتا ہوں کہ اتنے مچھر ہیں اور پھر بھی یہ بھائی شوٹ کر رہے تھے، ان کی بہت مہربانی، تھینک یو بھائی، ویلکم۔ یہ میرے کافی زیادہ اچھے فرینڈ ہیں، اور ہمارے ساتھ ان کے ساتھ میری کافی زیادہ میموریز بن چکی ہیں، اور انشاءاللہ آپ کو اب نیکسٹ ولاگ میں ملیں گے۔ بائے بائے۔